आओ जिस मकसद के लिए अल्लाह ने हमें पैदा फरमाया था वो मकसद पूरा करें। अगर हम सब हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की मुबारक ज़िंदगी अपना लें तो अल्लाह राज़ी हो जाएगा, उसका रसूल राज़ी हो जाएगा। जब अल्लाह और उसका रसूल राज़ी हो गया तो फिर हम दुनिया में भी सुकून से रहेंगे, आखिरत में भी सुकून से रहेंगे। जब अल्लाह और उसका रसूल हम पे राज़ी हो गया तो हम दुनिया में भी इज़्ज़त के साथ रहेंगे, आखिरत में भी इज़्ज़त के साथ रहेंगे। आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़िंदगी अपना ली जाए, आपकी ज़िंदगी को सीखा जाए। मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपनी मुबारक ज़िंदगी कैसे गुजारी, जो नमाज को अपनी आँखों की ठंडक बता रहे हैं। फरमाया नमाज मेरी आँखों की ठंडक है। मुझे बताओ तो सही कितने मर्द हैं, कितनी औरतें हैं जो पांचों वक़्त की नमाजी हैं। आज लाखों घर ऐसे हैं जिनमें किसी एक को भी नमाज पढ़ने की तौफीक नहीं, किसी एक को भी सजदा करने की तौफीक नसीब नहीं है। करोड़ों मुसलमान ऐसे हैं जिन्हें पूरे हफ्ते में एक सजदा करने की भी तौफीक नहीं मिलती, और करोड़ों मुसलमान ऐसे हैं जो ये भी नहीं समझते कि नमाज क्या है। जवानों, नमाज वो है जिसको मेरे करीम नबी ने अपनी आँखों की ठंडक समझा है। मेरा अल्लाह फरमाता है क़द अफ़लह मन तज़क्का व ज़करा रस्म रब्बिही फ़सल्ला। फरमाया पास हुआ, कामयाब हुआ नमाज पढ़ने वाला, पास हुआ, कामयाब हुआ, फेल नहीं हुआ, कामयाब हुआ। कौन? नमाज पढ़ने वाला। फिर फरमाया क़द अफ़लहल मुमिनून अल्लज़ीना हुम फ़ी सलातिहिम ख़ाशिऊन। फरमाया कामयाब हुए वो मोमिन, पास हुए वो मोमिन जो नमाज में अल्लाह के हुजूर डरने वाले हैं। इन्नल इंसान खुलिक़ हलूआ। अल्लाह फरमाता है इंसान बड़ा ही बेसब्रा है। मुसीबत आए तो ये परेशान हो जाता है, पैसा आए तो ये बड़ा ही बखील हो जाता है, कंजूस हो जाता है। इन्हें इतना पता नहीं है कि जब तक हम अल्लाह को सजदा नहीं करेंगे हमें सुकून नहीं मिलेगा। मियाँ पैसों से सुकून नहीं मिलता, बखीलत तो आती है, कंजूसी तो आती है, तकब्बर तो आता है, मगर सुनो सुकून नहीं मिलेगा। सुकून है तो सिर्फ नमाज में, जिसको मेरे आका ने फरमाया नमाज मेरी आँखों की ठंडक है। जमानो अल्लाह अकबर की गूंज अर्श तक जाती है, फिर अल्लाह अकबर की आहें, अल्लाह अकबर की सिसकियाँ अल्लाह के अर्श का दरवाज़ा खुलवाती है। अल्लाह ताला अपने रोने वाले बंदे को देखकर बहुत ही खुश होता है कि कौन आधी रात को उठ रहे हैं, कौन आधी रात को रो रहे हैं। मेरा अल्लाह फरमाता है मेरे इन बंदों का रोना, मेरी इन बंदियों का रोना मुझे बहुत अच्छा लग रहा है, इन्हीं मज़ीद रोने दो, मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। हाय मेरे करीम आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि रातों की तन्हाइयों में उठ उठ के अल्लाह को सजदे किया कर, रातों की तारीकियों में उठ उठ के कुरान पढ़ा करो, और कुरान पढ़ते वक़्त रोया करो, आँखों से आंसू बहाया करो। मियाँ अगर रोना ना भी आए तो रोने की कोशिश कर लिया करो। हज़रत दाता अली हजवेरी से पूछा गया हज़रत अगर रोने की कोशिश करें फिर भी रोना ना आए तो क्या करें? आपने फरमाया फिर अपने मुक़द्दर पे रोया करो। इतने संग दिल हो गए हो कि आंखें आंसू बहाना भी छोड़ गई। अल्लाह फरमाता है खाशियत इलाही में आकर, मेरे खौफ में आकर जो भी मेरा बंदा मेरी बंदी रोते हैं उनका रोना मुझे बहुत अच्छा लगता है। उनकी आंखों से निकले आंसू मुझे बहुत अच्छे लगते हैं, और मुझे अच्छे लगने वाले आंसू आंखों से निकलकर ज़मीन पर बाद में जाते हैं, मैं उनको अपना महबूब पहले बना लेता हूँ। और बाज़ ऐसे लोग भी हैं जो आंसुओं की झड़ियाँ लगा रहे हैं, और इनका एक एक आंसू अल्लाह के अर्श में जमा हो रहा है, और तराजू के पलड़े में पहाड़ बनाकर तोला जा रहा है। इन लोगों का सजदे में रोना, ऐसे लोगों का क़याम में रोना, ऐसे लोगों का रुकूओं में रोना, सुजूद में रोना, अल्लाह से राज़ो नियाज करना। सब सो रहे हैं मगर ये जाग रहे हैं, सब नींद के मज़े ले रहे हैं, और ये अल्लाह से
راز و نیاز کے مزے لے رہے ہیں۔ ایک فقیر بازار میں گیا، اس نے دیکھا لونڈی بک رہی ہے، فروخت ہو رہی ہے، مالک آواز دے رہا ہے لونڈی خرید لو، باندی خرید لو۔ یہ فقیر کہتا ہے کہ میں اس کے قریب گیا تو کالے رنگ کی باندی تھی، کالی کلوٹی تھی۔ بیچنے والے مالک نے کہا جی اس کا ذہنی توازن بھی ٹھیک نہیں، اور سنو یہ تھوڑی تھوڑی پاگل بھی ہے، اور سنو یہ دن کو خریدنے والے مالک کی نوکری کرتی ہے اور رات کو یہ کسی اور مالک کی نوکری کرتی ہے۔ یہ فقیر کہتا ہے مجھے اس باندی، اس لونڈی کے چہرے پر کوئی پاگل پن نظر نہ آیا تو میں نے اسے خرید کر گھر لے آیا۔ جب گھر لے آیا، شام ہوئی، رات ہوئی، میں نے سر رکھا، آنکھ لگی، نیند آ گئی۔ رات کے دوسرے پہر جب میری آنکھ کھلی تو اچانک میں نے دیکھا، اچانک میری نظر پڑی تو میں دیکھ کر حیران رہ گیا کہ وہی کالی کلوٹی باندھی، وہی جس کا عقلی توازن ٹھیک نہیں تھا، جو پاگل تھی، وہ مصلی بچھا کے سجدے میں سر رکھ کے اللہ کے حضور حاضر ہو کے کچھ کہہ رہی ہے۔ کہتے میں دیکھ کے حیران رہ گیا، جلدی سے اٹھا۔ جب میں نے غور کیا تو وہ اللہ کی نیک بندی، اس کا سر سجدے میں ہے، اللہ کے حضور کہہ رہی ہے یا باری تعالی، او میرے کریم رب، وہ محبت جو تو مجھ سے کرتا ہے اسی کے صدقے میں تجھ سے سوال کرتی، وہ محبت جو تو مجھ سے کرتا ہے اسی کے واسطے میں تجھ سے سوال کرتی ہوں۔ یہ فقیر کہتا ہے میں نے اس لونڈی کو کاٹا، اس باندی کے اس جملے کو کاٹا، اور کم بخت یہ تو کیا کہہ رہی ہے، اور اس طرح کہے کہ یا اللہ وہ محبت جو میں تجھ سے کرتی ہوں، وہ محبت جو مجھے تجھ سے ہے، میں اسی کے واسطے تجھ سے سوال کرتی ہوں۔ تو اس لونڈی نے کہا، اس باندی نے کہا حضرت بس چپ ہو جائیں، اگر اللہ کو مجھ سے محبت نہ ہوتی تو تجھے بستر پہ نہ سلاتا، مجھے مصلی پہ نہ بٹھاتا۔ حضرت اگر میرے مالک کو مجھ سے پیار نہ ہوتا، اگر میرے کریم رب کو مجھ سے محبت نہ ہوتی تو تجھے بستر پہ نہ سلاتا، مجھے رات کے دوسرے پہر مصلی پہ نہ بٹھاتا۔ رات کے دوسرے پہر بھی میں مصلی پہ بیٹھی ہوں کہ ساری کائنات نیند کے مزے لے رہی ہے، ساری کائنات نرم نرم بستروں پہ سوئی ہوئی ہے، اور میں رات کے دوسرے پہر مصلی پہ بیٹھ کے اللہ کے حضور سجدہ کر رہی ہوں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ میرے اللہ کو مجھ سے پیار ہے، اس کا مطلب یہ ہے میرے اللہ کو مجھ سے محبت ہے۔ اس کے بعد پھر اس لونڈی نے آسمان کی طرف دیکھا، کہا میرے مالک آج تک تیرا میرا راز چھپا ہوا تھا، اب لوگوں کو بھی تیرے میرے تعلق کا پتہ چل گیا ہے، اب لوگوں کو بھی تیرے میرے پیار کا پتہ چل گیا ہے، تیری میری محبت کا پتہ چل گیا ہے۔ مالک اب اگر تو مجھے اپنے پاس بلا لے تو اسی میں ہی بہتری ہوگی۔ یہ کہتے ہی اس لونڈی کی چیخ نکلی، فوراً ہی وہ اللہ کو پیاری ہو گئی۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ یہ فقیر کہتا ہے، درویش کہتا ہے کہ جب صبح ہوئی میں بازار میں گیا کہ کفن لے کے آؤں، اس کو غسل دوں، کفن دوں، اس کی تدفین کروں۔ جب میں بازار سے کفن لے کے آیا، واپس آ کر میں اس میت کو دیکھ کر حیران رہ گیا، میری آنکھیں کھلی کی کھلی رہ گئیں۔ کیا دیکھتا ہوں کہ اس لونڈی کو سبز ریشم کا کفن پہنایا جا چکا ہے، اور اس کے کفن کے اوپر لکھ دیا گیا ہے الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون۔ سن لو سن لو، اللہ کے نیک بندوں کو، اللہ کے محبوبوں کو نہ کوئی غم ہے، نہ کوئی فکر ہے، نہ کوئی پریشانیاں۔ تو میرے بھائیو، نماز میرے کریم نبی کی آنکھوں کی ٹھنڈک ہے، نماز دین کا ستون ہے۔ بندے نماز پڑھا کر اس سے پہلے کہ تیری نماز پڑھی جائے۔ اللہ جب ناراض ہوتا ہے روٹی بند نہیں کرتا، اللہ جب ناراض ہوتا ہے رزق بند نہیں کرتا۔ میاں اللہ جب ناراض ہوتا ہے سورج کو حکم نہیں دیتا کہ فلاں شخص میرا نافرمان ہے، تیری کرنیں اس کے آنگن میں نہیں جانی چاہیے۔ نہ بندے نہ، اللہ جب ناراض ہوتا ہے تو سجدوں کی توفیق چھین لیتا ہے۔ اللہ جب ناراض ہوتا ہے تو من اجڑ جاتا ہے۔ سید کو اتنا تو بتا دو جس بندے کا من بھی اجڑ جائے۔